अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी दोस्त सत्या जन्नत का फूल, गुलाब का फूल। मैं वो छोटी सी बातें करती हूँ बड़ी बड़ी। हमके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को दबा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आए हैं जिसमें मैं आपको ऐसा वजीफा बताऊंगी जिसमें आपकी मुश्किल चंद दिनों में दूर हो जाएगी और आपकी हर परेशानी का मुकम्मल आपसे छुटकारा मिल जाएगा और आपका हर बिगड़ा काम बन जाएगा। आज के जंग के इस दौर में मकबूजा कश्मीर वाले अपने तहफ़्फ़ुज़ और हक़ के लिए लड़ रहे हैं। काफिर मुसलमानों पर काबिज होना चाहते हैं और हुकूमत करना चाहते हैं और वो अपने गुरूर में अंधे हो गए हैं और जाबिर बन बैठे हैं मजलूमों पर, जबकि जाबिर और जबार तो सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है और इक़्तिदार आला और कामिल सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है। तारीख़ गवाह है कि मुसलमान नारे तकबीर लगाकर हमेशा काफिरों पर गालिब रहे हैं। इस्लाम हमेशा सरबुलंद रहा है और मोमिन की फतह मुकद्दर रही है। हक़ का बोलबाला है, दुनिया की तमाम रियासतें फना है, हक़ ही बका है, इस्लाम अमर है। तारीख़ गवाह है कि इस्लामी रियासत टूटने के लिए नहीं है। मुसलमानों ने हमेशा नारा तकबीर अल्लाह अकबर लगाकर जहाद किया और फतह उनका मुकद्दर हुई। जो नारा तकबीर अल्लाह अकबर पर तवक्कुल रखता है फतह याब होता है। अल्लाह अकबर नारा तकबीर को हमारे नबी ने दीन का मसनून करार दिया है, क्यों ना कि अल्लाह का नाम ही बहुत बरकत वाला और वो ही हमारा मुश्किल कशा है। जब हम तकलीफ़ में होते हैं तो वालिदैन को पुकारते हैं और वो लब्बे कहते हैं हमारी सदा पर। इसी तरह जब हम कोई भी परेशानी और मुश्किल का शिकार होते हैं या जंग का मैदान ही क्यों ना हो तो सच्चे दिल से हमें अल्लाह को पुकारना चाहिए और हमें अल्लाह ही के सामने फरियाद करनी चाहिए। वो हमारी सदाओं का मुंतज़िर होता है, हम बस उसकी बारगाह में हाथ फैलाते ही हैं तो वो ज़ात शान बेनियाज़ी रश करती है। हम उससे मांगने वो दोनों जहां का मालिक जिसका इक़्तिदार आला है, वो हमें 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है। जब तुम उससे आगे हाथ फैलाते हो तो वो फरिश्तों को लगा देता है तुम्हारी मदद के लिए। तुम्हारा रब बड़ी शर्म वाला है, वो बड़े करम वाला है। उसको इस बात से शर्म आती है कि उसका कोई बंदा उसके आगे कोई हाथ फैलाकर वो हाली लौटा दे तो उससे मांगो। ज़मीन व आसमान का रब है जो पाक है, बेनियाज है। शान इसकी जो सिर्फ इबादत वालों का रब नहीं है, वो निदामत वालों का भी रब है और वो अपने बंदों से बेहद मोहब्बत करता है। अल्लाह फरमाता है बंदे तुम मुझसे मांग, मैं ना दूँ तो बोलना मेरे दर से खाली कोई जाए। ये अल्लाह को इस बात से हया आती है तो अल्लाह पर तवक्कुल रख करके देखो। अल्लाह फरमाता है बंदे तो एक कदम बढ़ा, मैं दौड़ करूँगा तो वो दुआएं भी सुन लेता है जो बंदा कह नहीं पाता। अल्लाह से सिद्के दिल और निदामत से मांगे, उसकी शान है नवाजना, बड़ा करम नवाज है। वो मुश्किल कशा है जब जिसका इक़्तिदार कामिल और बोल भाला है, जो हमेशा जागता रहने वाला है, जिसकी बादशाहत सब पर काबिज है और दुआ मोमिन का हथियार भी है। अल्लाह का तोहफा है हमारा काम, यकीन कामिल के साथ मांगना है और अल्लाह की शान है अता करना। जिस वक्त ये वजीफा करें तो ये तसव्वुर करें कि मुझे अल्लाह मुश्किलों से निकाल रहा है और मुझे ऊपर उठा रहा है। तो नाज़रीन करम, आपको बताती चलूँ कि ये वजीफ़ा आप किसी भी मुश्किल के लिए और किसी भी नामुमकिन काम को मुमकिन बनाने के लिए कर सकते हैं। जैसे कि जो आप करके थक गए हों, जिसके लिए एफर्ट नामुमकिन हो, तो इसलिए नाउमीद ना हो, अल्लाह की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है। तो आप इस वज़ाइफ को रिश्तों की बंदिश दूर करने के लिए कर सकते हैं, घरेलू लड़ाई झगड़े फसाद दूर करने के लिए, बदसलूकी को मोहब्बत में बदलने के लिए, रिस्क में बरकत के लिए, इज़्ज़त पाने के लिए। आप किसी भी दुनिया के मुकाम पर हो, आप कहीं भी हो, किसी भी आप कारोबार कर रहे हो, आप बिजनेसमैन हैं, आप टीचर हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप इस वज़ाइफ करें, इंशाल्लाह आपको अल्लाह इज़्ज़त से नवाजेगा। मियाँ बीवी के झगड़े को ख़त्म करने के लिए भी ये वजीफ़ा बहुत काबिल एतमाद है और मियाँ बीवी में मोहब्बत बढ़ाने के लिए भी आप ये कर सकते हैं।
آپ اس وظیفے کو نیک صالحہ اولاد کے لیے بھی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کی اولاد نافرمان ہو، بات نہ مانتی ہو، تو آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ وہ آپ کی فرما بردار ہو جائے گی۔ اور جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں وہ بھی یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ کی ذات انہیں رحمت سے نواز دے گی۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی بیمار پر بیماری کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ پڑھ کر تیل پر دم کریں اور اس کے بعد مریض کو لگائیں تو انشاءاللہ شفا ہوگی۔ اور یہ وظیفہ آپ مقبوضہ کشمیر والوں کے لیے ہمدردی اور خیر سگالی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اور ملک کی بقا اور فلاح و بہبود کے لیے بھی یہ وظیفہ بہت کامل ہے۔ تو آپ اپنے اور اپنے ملک کی تمام تر کامیابیوں کے لیے اس وظیفے کو عمل میں لائیں، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور آپ کی زندگی کی تمام مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ تو یہ وظیفہ آپ کو کرنے کے لیے ہم اجازت دیتے ہیں، لیکن اس وظیفے کی اجازت آپ کو جائز کام کے لیے ہے، ناجائز کے لیے نہیں۔ اگر آپ اس کا ناجائز استعمال کریں گے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ یہ نہ ہو کسی کی دنیا گرانے اور خراب کرنے کے لیے آپ خود ہی دنیا سے اٹھ جائیں۔ یہ صرف جائز کے لیے ہے، ناجائز کے لیے اجازت نہیں ہے۔ تو اب آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ ناظرین کرام، اس وظیفے کے لیے آپ کو نماز کی پابندی لازم رکھنی ہے، اور نماز مومن پر فرض ہے تو اسے لازم ہی ادا کرنا چاہیے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب بھی نماز پڑھیں، جیسے کہ آپ فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو آپ 2 رکعت نیت کرتے ہیں، تو 2 رکعت نیت کے بعد جب آپ سلام پھیر لیتے ہیں تو آپ ایسے ہی اٹھ جاتے ہیں۔ آپ نے ایسے نہیں اٹھنا، آپ نے جب اٹھتے وقت آپ نے اگلی رکعت کی نیت کرنی، آپ نے اٹھتے وقت اس سے پہلے اللہ اکبر کہہ کر اٹھنا ہے اور پھر نیت کرنی ہے۔ اسی طرح آپ نے نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد، یعنی کہ آپ نے 2 سنتیں پڑھ لی، بیچ میں آپ نے کمپلیٹ کرنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر اٹھنا ہے، پھر آپ نے 2 فرض پڑھے اور اب آپ کی نماز کمپلیٹ ہوگی، مزید کوئی بھی نفل سنت یا فرض نہیں ہے، تو آپ نے بیٹھ جانا ہے، دعا کی طرح ہاتھ باندھنے ہیں اور اللہ اکبر کا ورد، یہ تسبیح آپ نے 100 بار پڑھنی ہے اور پورے دل سے ندامت کے ساتھ پڑھنی ہے۔ اور اسے آپ نے جب پڑھنا ہے تو دل میں اپنی جس بھی نیت سے کر رہے ہیں اسے تصور میں رکھنا ہے۔ تو جب آپ یہ تسبیح پڑھ لیں گے، 100 مرتبہ اس کا ورد کر لیں گے، تو آپ نے پڑھ لیں گے تو آپ نے اسے اللہ کی بارگاہ میں جب پیش کرنا ہے تو صدقے دل اور ندامت کے ساتھ، پوری گریہ وزاری کے ساتھ پڑھنا ہے، اور اپنی جو نیت جس سے بھی پڑھ رہے ہیں اسے تصور میں رکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس وظیفے کے کرنے سے چند دن میں آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اور جب آپ یہ وظیفہ کر لیں تو آمین کہنے کے بعد بھی آپ کو اٹھتے وقت اللہ اکبر کہتے ہوئے ہی اٹھنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا اور آپ کی تمام بگڑے کام بن جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ناظرین کرام، یہ جو وظیفہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں اسے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ جتنا گہرا اثر ہوگا اتنا ہی جلد اثر کرے گا، یعنی کہ اتنا ہی جلد آپ کی دعا قبول ہوگی۔ یہ وظیفہ آزمایا ہوا ہے، یہ اس چینل کی آنر بھی اپنے عمل میں لا چکی ہیں اور لاتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، اس لیے ہم یہ وظیفہ آپ کی خدمت میں بھی پیش کر رہے ہیں کہ آپ کی بھی تمام مشکلات حل ہو جائیں اور آپ کی تمام دلی اور جائز مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیوز کو لائک کریں، اور ہم انشاءاللہ آپ کے لیے اس طرح کی اور مزید ویڈیوز لاتے رہیں گے جو آپ کی تمام پریشانیوں کو دور اور مشکلات کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی کامل یقین اور اعتماد نسخہ ہے۔ تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں اور انہیں ہمارے چینل کو پروموٹ کریں۔ تب تک کے
کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی ایک اور وظائف کے ساتھ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، جزاک اللہ خیرہ۔